जन्नत नज़ीर वादी की खुसूसी हैसियत खत्म किए 6 साल मुकम्मल। दुनिया भर में आज यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया जा रहा है। कराची से खैबर, हर पाकिस्तानी का एक ही नारा, कश्मीर हमारा। मजलूम कश्मीरी भाइयों से इज़हार यकजहती। मुल्क भर में तकरीबात जारी। 10 बजे 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। मुजफ्फराबाद में यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर मुजाहरे। आज़ादी चौक से अक़वाम मुत्तहिदा के मुबस्सिर दफ्तर तक मार्च। मुजाहिरीन ने भारतीय वज़ीर आज़म का पुतला नजर आतिश कर दिया। भारत के खिलाफ और आज़ादी के हक में नारे बुलंद किए। इस्लामाबाद में दफ्तर खारजा से डी चौक तक यौम इस्तेहसाल कश्मीर रैली। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार समेत दीगर वज़रा की शिरकत। कश्मीरियों की हिमायत जारी रखने के अज़्म का इज़हार। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार बोले, पुलवामा ड्रामे के बाद कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म की गई। भारत ने गैर कानूनी इक़दाम जमहूरियत और तरक्की के नाम पर किए। पाकिस्तान भारत की एक तरफा इक़दाम की मज़म्मत करता है। भारत कश्मीरियों पर जुल्म व सितम कर रहा है। भारत कश्मीर से मुतालिक सलामती कौंसिल की करारदाद पर अमल दरामद का पाबंद है। भारत ने एक तरफा इक़दाम से कश्मीर पर गैर कानूनी कब्जे को दवाम बख्शने की कोशिश की। भारत को कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत देना होगा। अमीर मकाम का खिताब। अताउल्लाह तारड़ बोले, मोदी ने बुज़दिलाना हमला करके शौक पूरा कर लिया। सिर्फ भारतीय जहाज नहीं गिरे, मोदी का गुरूर भी टूटा। मोदी अब अपने जख्म चाट रहा है। भारत आइंदा ऐसी हरकत नहीं करेगा। सदर IPP और वफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान का यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर पैगाम। कहा, कश्मीरियों को हुकूक दिए बगैर खित्ते कौम की राह पर चलाना मुमकिन नहीं। जल्द ही जन्नत नज़ीर वादी कश्मीर में आज़ादी का सूरज तुलू होगा। सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म का कश्मीरी अवाम से इज़हार यकजहती। पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का यादा। जनूबी एशिया में पायदार अमन के लिए मसला कश्मीर का हल नागुज़ीर करार। आलमी बरादरी से कश्मीरी अवाम पर भारतीय ज़ालिम और हक़ खुद इरादियत दिलवाने का मुतालबा। सदर मुमलिकत ने कहा कि इस साल यौम इस्तेहसाल की खास अहमियत है। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की शानदार कामयाबी पाकिस्तानी अवाम के लिए बाइस फ़ख्र है। वज़ीर आज़म ने कहा, मकबूजा कश्मीर के आबादियाती ढांचे और सियासी मंजरनामा तब्दील करने की साजिश की गई। भारत 5 अगस्त के एक तरफा और गैर कानूनी इक़दामात को वापस ले। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ्स का कश्मीरी अवाम से इज़हार यकजहती। कश्मीरी अवाम की नाकाबिल तंसीख हक़ खुद इरादियत के लिए जारी जदोजहद की मुकम्मल हिमायत का ऐलान। ISPR के मुताबिक भारतीय अफवाज का मुसलसल गैर कानूनी कब्जा, बैनुल अक़वामी उसूलों की संगीन खिलाफ वर्जी, तनाज़े के मुनसिफाना और पुरअमन हल के लिए खित्ते में पायदार अमन ही मुमकिन है। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर एक पार्टी ने साजिश के तहत शरपसंदी की कॉल दी, मगर कोई भी रियासत को सरनिगू नहीं कर सकता। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी का 2 टोक पैगाम। कहा, रियासत इतनी मजबूत है कि अपने से 6 गुना बड़ी फौज को घर पहुंचा दिया था। शरपसंद टोला पाकिस्तान कम खराब नहीं कर सकता। वालिदैन से गुजारिश है, अपने बच्चों को शर से बचाएं। बैनुल-अक़वामी करारदादों पर अमरीका खामोश है। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद करते हुए कश्मीर का फैसला किया जाए। फैसल करीम कुंडी का तकरीब से खिताब। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर कराची में पीपल्स पार्टी की रैली क़यादत सूबाई वज़रा ने की। शुरा से खिताब में कहा, भारत कश्मीर का बंटवारा चाहता है और पाकिस्तान उसके मुखालिफ है। उम्मीद है जल्द जुल्म के दिन खत्म होंगे। यूक्रेन तनाज़े में पाकिस्तानी शहरियों के मुलव्वस होने के इल्ज़ामात मुस्तरद। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक ऐसे दावों की तस्दीक के लिए कोई मुस्तनद सबूत पेश नहीं किया गया। हुकूमत पाकिस्तान मामला यूक्रेनी हुकाम से उठाएगी और वजाहत तलब करेगी। और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने नई तारीख की सतह को छू लिया। कारोबार के आगाज से ही तेजी का रुझान। दौरान ट्रेडिंग 800 से ज़ायद पॉइंट्स की तेजी। फील्ड मार्शल की क़यादत में पाकिस्तान नए दौर में दाखिल हो रहा है। आसिम मुनीर अमेरिका से ताल्लुकात को नई जहत दे रहे हैं। बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट। लिखा, फील्ड मार्शल की सदर ट्रंप से मुलाकात कामयाबियों का एतराफ़। अमेरिका पाकिस्तान से तिजारत, असलहा और इंसदादी दहशतगर्दी ताउन की बहाली पर काम कर रहा है। बख्तरबंद गाड़ियां और नाइट विजन आलात देने पर गौर कर रहा है। अमेरिकी पॉलिसी साज भारत की तकरीबी सरगर्मियों का भी जायजा ले रहे हैं।
ایڈوانس وارننگ سسٹم یہاں پر موجود ہونا چاہیے. 7 سال سے یہ پروگرام چل رہا ہے اور کاغذوں میں اب جو ٹائم لائنز دی ہیں اس میں 1 دن کی بلکہ 1 گھنٹے کی بھی اضافہ نہیں ہوگا. 4 ارب روپے میں یہاں پر اعلان کر رہا ہوں. جب تک کہ آپ آباد نہیں ہو جاتے آپ کے پاس حاضر ہوتا رہوں گا. ارلی وارننگ سسٹم 7 سال سے کاغذوں میں موجود، اب ٹائم لائن میں 1 گھنٹے کی تاخیر بھی برداشت نہیں. عالمی ماحولیاتی خرابیوں میں حصہ انتہائی کم ہونے کے باوجود پاکستان کو شدید قدرتی آفات کا سامنا. نقصانات کا مقابلہ کرنے کے لیے حکمت عملی بنائیں، فنڈز لے کر آئیں. وزیر اعظم کی حکومتی ٹیم کو ہدایت. گلگت کے سیلاب متاثرین کے لیے 4 ارب روپے کا اعلان. دانش اسکول بنانے کا عزم. امدادی چیکس تقسیم کیے. گورنر اور وزیر اعلیٰ کی نقصانات پر بریفنگ. شہباز شریف کا کلائمیٹ ریزیلینٹ انفراسٹرکچر بنانے کا حکم. ہنگامی صورتحال میں فوری ریسکیو اور مدد کے لیے جامع نظام تشکیل دینے کی ہدایت. پی ٹی آئی کا آج ملک بھر میں احتجاج کا منصوبہ. بیرسٹر گوہر کہتے ہیں حساب برابر ہو چکا، 9 مئی کی دھند اب بیٹھنی چاہیے. احتجاج کیسے کریں؟ ارکان پارلیمنٹ کو سزاؤں اور نااہلی کے بعد کیا حکمت عملی بنائیں؟ پی ٹی آئی رہنماؤں کی پارلیمنٹ ہاؤس میں اجلاس میں مشاورت. ارکان قومی اسمبلی کے اڈیالہ جیل جانے کے آپشن پر غور. بانی کے ساتھ کھڑے تھے اور کھڑے رہیں گے. علی امین گنڈا پور کے کارکنوں سے احتجاج کے لیے نکلنے کی اپیل. تحریک انصاف کی اسلام آباد میں جلسے کی درخواست مسترد. جڑواں شہروں میں 4 سے 10 اگست تک دفعہ 144 نافذ. سیاسی اجتماعات، ریلیوں اور جلوس پر مکمل پابندی. مختلف شاہراہوں پر 2500 پولیس اہلکار تعینات کیے جائیں گے. اسلام آباد کا ریڈ زون مکمل سیل ہوگا. پاکستان اور چین خلائی تحقیق میں تعاون بڑھانے پر متفق. وفاقی وزیر احسن اقبال کہتے ہیں پاک چین اکنامک کوریڈور خطے کی ترقی کا منصوبہ اور دونوں ملکوں کے تعلقات کا عکاس ہے. سی پیک نے تعلقات کو مضبوط تصویراتی شراکت داری میں تبدیل کیا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو میں ٹیلی فونک رابطہ. 2 طرفہ تعلقات، علاقائی اور بین الاقوامی معاملات پر تبادلہ خیال. فریقین کا باہمی دلچسپی کے شعبوں میں رابطے میں رہنے اور تعاون جاری رکھنے پر اتفاق. امریکی صدر نے اسرائیل کو غزہ میں طاقتور فوجی کارروائی کے لیے گرین سگنل دے دیا. اسرائیلی میڈیا کا دعویٰ سینئر حکام نے غزہ کی پٹی پر فوری اور مکمل قبضہ کرنے کا فیصلہ کر لیا. اسرائیلی میڈیا کے مطابق منصوبے پر حکومت اور فوج میں اتفاق رائے نہیں. اسرائیلی چیف آف سٹاف مستعفی ہو سکتے ہیں. غزہ میں امدادی مراکز کے باہر فلسطینیوں کا قتل عام جاری. نہتے شہریوں پر فائرنگ کی ایک اور ویڈیو سامنے آ گئی. متعدد افراد کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات. پناہ گزینوں کے خیموں پر بھی بمباری. 24 گھنٹے میں 94 شہادتیں. قحط کی صورتحال پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس آج طلب کر لیا گیا. کراچی کے علاقے گلستان جوہر مغل ہزارہ گوش میں فائرنگ. 2 افراد جان سے گئے. شناخت مظہر عباس اور علی وارث کے ناموں سے ہوئی. 3 زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. پولیس نے تحقیقات شروع کر دی. کراچی کے شاہ لطیف تھانے میں فائرنگ سے نوجوان کی ہلاکت. ایس ایچ او کی ٹیم میں شامل 2 افراد نوجوان کو لائے تھے. ایس ایچ او اور ہیڈ محرر نے شواہد مٹانے کی کوشش کی. ابتدائی تحقیقات کے بعد 4 گرفتار. مقدمہ درج کر لیا گیا. تفتیش سینئر حکام کے سپرد. راولپنڈی میں جرگے کے حکم پر لڑکی کا لرزہ خیز قتل. مقتولہ کو والد اور چچا نے منہ پر تکیہ رکھ کر مارا. ملزمان کی نشاندہی پر تکیہ اور بیڈ شیٹ برآمد. شواہد کا فورنسک ہوگا. قتل اور منصوبہ بندی میں شامل خواتین سمیت 14 ملزمان گرفتار. 8 اب تک مفرور. اسلام آباد میں رات گئے بارش سے موسم خوشگوار. محکمہ موسمیات کی آج سے 10 اگست تک ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں شدید بارشوں کی پیش گوئی. سیلابی ریلوں کا خطرہ. این ڈی ایم اے نے الرٹ جاری کر دیا. چلاس میں آبی ریلے میں بہہ جانے والے افراد کی زندہ بچنے کی امیدیں دم توڑ گئیں. سرچ آپریشن ختم.